नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, अमलियात और वज़ाइफ की वीडियोज़ का हमारा सिलसिला जारी है और उसी सिलसिले की एक और वीडियो आपकी खिदमत में लाए हैं। आज की वीडियो जो है ये उन लोगों के लिए है जो परेशान हैं शैतान की शैतानी चालों से, या जालिम लोगों से, या दुश्मन के वारों से, या दुश्मन से वो थोड़ा खौफ खाते हैं। तो उन लोग अगर वो चाहते हैं शैतानी चालें उनके ऊपर असर ना करें, दुश्मन के वार उनके ऊपर असर ना करें, तो उनके लिए ये वीडियो आज की ज़बरदस्त किस्म की है। इसमें एक ख़ास किस्म का अनमोल वजीफ़ा लाए हैं। तो इस वजीफ़े से पहले थोड़े से ये भी आपको बताता चलो कि कुरान मजीद की एक आयत है, आयत नंबर सूरत इब्राहीम, आयत नंबर उसकी 22 है। इसको तर्जमा जो है इसका वक़ाल शैतान लम्मा कुज़ियल अम्र, इस आयत का जो मफ़हूम है ये है कि जब शैतान को जब फैसला हो जाएगा, यानी जन्नती जो है जन्नत में जा रहे होंगे, जहन्नम में, क़ाल शैतान, और शैतान उस वक्त कहेगा कब, जब लम्मा कुज़ियल अम्र, जब ये फैसले हो जाएंगे तो शैतान क्या कहेगा? शैतान उस वक्त ये कहेगा कि ये जो लोग हैं ना, कि आजकल हम जैसे लोग कोई भी बदअमाली करेंगे तो शैतान के ऊपर थोप देंगे, कोई भी बुरा अमल करेंगे शैतान के ऊपर थोप देंगे, नमाज के अंदर सुस्ती हो रही है शैतान के ऊपर थोप देंगे, शराब कारी के अंदर कोई मुब्तला है शैतान के ऊपर थोप देंगे, कोई जिनाह के अंदर मुब्तला है शैतान के ऊपर थोप देंगे। तो शैतान क्या कहेगा? शैतान कहेगा नहीं, मुझे क्यों मलामत, वला तलूमूनी वलूमू अनफुसकुम, मुझे क्यों मलामत कर रहे हो तुम? अपने नफ्स को मलामत करो, मैंने तो सिर्फ दावत दी है। जैसे आपको हर वक्त मिसाल के तौर पे अब मुअज्जिन हर वक्त आपको दावत देता है हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ, हय्या अलस सलाह, आओ नमाज की तरफ। वो भी एक दावत हो रही होती है, तबलीग वाले भी दावत दे रहे होते हैं, आओ दीन की तरफ आ जाए। तो ये जैसे आपको उधर दावतें मिल रही थी, मैंने भी दावत दे दी है एक, तो आप लोग मेरी दावतों को कबूल कर रहे हैं, उधर नहीं गए। तो ये नहीं, अपने आप नफ्स को मलामत करो, अपने नफ्स के ऊपर तुमने खुद ही जुल्म किया है, मेरे ऊपर क्यों? शैतान तो है ही मरदूद, उसने तो जाना ही है। तो देखिए आज जिस मुआशरे के अंदर हम जी रहे हैं ना, इसके अंदर आप ये समझ लें 70% लोग शैतान के पैरोकार हैं, शैतान की इबादत करते हैं। आप हैरान हो जाएंगे, क्योंकि मैं जिस फील्ड से हूँ, मैं जो चीज़ें देखता हूँ वो नाकाबिल बयान है। जो हमारे मुशाहदात हैं, जो हमारे तजर्बात हैं, आपके सामने रखें तो आप हैरान हो जाएंगे। शैतान की बाज़ दफ़ा तो लोग बाकायदगी से इबादत कर रहे होते हैं, बाकायदगी से उसके जिक्र कर रहे होते हैं, ख़ुसूसन जादूगर हैं, या इस बल्कि जादूगरों से हट गए तो परले दर्जे के हैं, आम तबके के लोग भी। ज़ाहिर है जब अल्लाह के ज़िक्र से एराज़ करेंगे तो ज़ाहिर है रहमान के ज़िक्र से जब एराज़ करेंगे तो इब्लीस के तरफ ही जाएंगे। उन्होंने जाना है, नमाज नहीं पढ़ रहे, तिलावत नहीं कर रहे, कुरान को छोड़ा हुआ है, सूदखोरी की तरफ है, जिना की तरफ है, जुए की तरफ है, झूठ की तरफ है, ग़ीबत की, ये जो है रास्ते अल्लाह के रास्ते नहीं है, ये रहमान के रास्ते नहीं है, ये शैतान के रास्ते हैं। तो ये ज़ाहिर है जो शैतान के रास्तों पर चल रहा है तो उससे कोई खैर की तवक्को रखना कोई बड़ी बात नहीं है, अच्छी बात नहीं है। खैर की तवक्को उससे नहीं की जा सकती जो खैर वाले खुदा को छोड़कर शर वाले शैतान के रास्ते पर है, तो उससे खैर की उम्मीद नहीं रखी जा सकती। खैर जो इस तरह के कामों में मुब्तला होते हैं, जो शैतान की तरफ लगे हुए होते हैं, तो फिर वो अपनों को भी डंग मारने पे नहीं छोड़ते, वो अपनों को भी डसने से नहीं छोड़ते, अपने करीबियों को बाज़ दफ़ा डस देते, बाज़ दफ़ा भाई भाई का नहीं हो जाता। तो इन तमाम सूरत हाल से जब मुआशरे में इस तरह का बिगाड़ लाज़िम आ रहा हो तो उसका हल कैसे किया जा सकता है? खैर ये तो एक लंबी बहस है, इसके ऊपर बाद में कभी इंशाअल्लाह मौका मिला तो बात करेंगे। आज की वीडियो जो है उसकी असल मकसद की तरफ आते हैं। इस आयत के अंदर आगे आखिर हिस्से में फरमाया इन्ना ज़ालिमीन लहुम अज़ाबुन अलीम। अच्छा, पीछे कुरान मजीद में एक जगह है इन्ना शिरका लज़ुल्मुन, बेशक शिरक जो है ये जुल्म अजीम है, कुरान मजीद के अंदर है। तो यहाँ शिरक को जुल्म कहा गया, तो शिरक करने वाला जो होगा वो ज़ाहिर है ज़ालिम ही होगा।
تو جو شرک کرنا ہے ظالم ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں شرک ہی مراد لیا ہے۔ اب جادوگر جو ہوتے ہیں یہ بھی شرک کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، بعض لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ جادو کا اثر فوری طور پہ ہو رہا ہوتا ہے، تو فلاں جادوگر ہے اس کا اثر فوری طور پہ ہوتا ہے، فلاں وظیفہ کرایا ہے، فلاں دم لیا ہے، تویز لیا، اس کا اثر کم ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ تو یہاں بنیادی طور پہ دو فرق ہیں، یاد رکھیے گا۔ شیطان کے بندے ہوتے ہیں نا، جو شیطان کی پیروکاری کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ شیطان ان کی کیونکہ ڈیمانڈ ہی اس نے دنیا میں پوری کرنی ہے، تو اس نے ان کو کچھ دکھانا ہے، تو ظاہر ہے وہ اس کے پیروکاری میں اپنے آپ کو تن من دھن لگا دیں گے۔ یہاں معاملہ تھوڑا مختلف ہے۔ حدیث پاک کے اندر ہے کہ دعا جو ہے یا تو آپ کی ذخیرہ کر دی جاتی ہے، یا آپ کے اوپر کوئی عذاب آنے والا ہوتا ہے، یا اس طرح کی کوئی مصیبت یا پریشانی آنے والی ہوتی ہے تو اس کو ہٹا دیا جاتا ہے، یا جو ہے اس کا نعم البدل دیا جاتا ہے۔ تو یہ بعض دفعہ دعا اس لیے بھی قبول نہیں ہوتی، ہم سے یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں قبول نہیں ہوتی، یہ بھی اگر ان تین صورتوں میں ہے تو ظاہر ہے وہ دعا قبول ہی ہے۔ تو اگر اس طرح وظیفے سے فائدہ نہیں ہو پا رہا تو آپ آزمائیں، وظیفے کو بار بار کریں، اس کی ورائٹی تبدیل کر لیں، تو اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر مانگیں۔ وظیفہ ایک دعا ہے، تو آپ انشاءاللہ اس کو جب عمل کریں گے، آپ دعائیں مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اوپر کرم والا معاملہ ضرور فرمائیں گے۔ آپ کو جادوگروں نے تنگ کیا ہوا ہے، آپ کے ویسے شیاطین نے تنگ کیا ہوا ہے، یا شیطان نما انسانوں نے تنگ کیا ہوا ہے، مذہبی حوالے سے تنگ کیا ہوا ہے، رشتوں کے حوالے سے تنگ کیا ہوا ہے، خاندانی حوالے سے تنگ کیا ہوا ہے، یا ویسے سوسائٹی کے اندر آپ رہ رہے ہیں تنگ کیا ہوا ہے، یا کسی جگہ آپ جاب کر رہے ہیں تو جاب کے اندر تنگ کیا ہوا ہے، جس دنیا کے جس شعبے کے ساتھ آپ منسلک ہیں تو آپ کو کوئی بے وجہ تنگ کر رہا ہے، آپ کے خلاف چالیں بنتا ہے، آپ کو بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں، شیاطین تنگ کرتے ہیں، انسان تنگ کرتے ہیں، تو ان تمام شیطانی چالوں سے، دشمن کے وار سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کے لیے یہ عمل قرآن مجید کی سورۃ ابراہیم کی آیت نمبر 22 کا جو آخری حصہ ہے، تو اس حصے کو آپ نے پڑھنا ہے 70 مرتبہ۔ بہت چھوٹا سا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الظالمین لہم عذاب علیم۔ اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے اندر رزلٹ ملے گا۔ زیادہ لمبی چوڑی وظیفے کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، 70 مرتبہ پڑھنا ہے، اور چھوٹا سا ایک آیت کا چھوٹا سا ایک حصہ ہے، اور اس کو جب پڑھیں گے تو کیونکہ اس آیت کا، اس حصے کا، پوری آیت سورۃ ابراہیم کی آیت نمبر 22 کا آپ ترجمہ پڑھیں تو آپ ویسے بھی حیران ہو جائیں گے، اور اس حصے کا خصوصی طور پہ بے شک ظالمین جو ہے وہ کس دردناک عذاب کے اندر ہوں گے۔ تو آپ یہ پڑھیں گے، وہاں بھی آخرت میں بھی ان کو عذاب ہونا ہے جسے اللہ کہے، تو ان کو دنیا بھی ان کے لیے ایک تنگ کر دی جائے گی، ان کو دنیا میں بھی اس کے عذاب کا جو ہے ذائقہ ملنا شروع ہو جائے گا۔ آپ یہ ویڈیو ناحق کسی کے لیے نہ کریں، شرعی طور پہ آپ دیکھیں کہ اگر وہ اس چیز کے مستحق ہیں تب یہ آپ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کو پورا فائدہ ہوگا۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔